आओ मेरे आका करीम दे गुलामो, इमामुल अंबिया फरमाते ने मेरे आका दी ज़बान नबी पाक ने जदों जनाब जिबरील दे नाल मुशाहदात करदे मेरे आका फरमाते ने एक जगह ते मैं गुजरिया, मैनू खुशबूवां दे हुल्ले आए ने, मैनू बड़ी पकीज़ा ते मुअत्तर खुशबूवां आईयां। नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया जिबरील एक कादी खुशबू आ रही है। हजरत जिबरील अर्ज करते ने सोने ए उस औरत दे ओदे बच्चियां दी खुशबू है जिन्हें इस्लाम वास्ते, जिन्हें दीन वास्ते, अल्लाह दी तौहीद वास्ते इस्तिकामत नाल खड़ी हो गई। मेरे करीम आका फरमाते जिबरील ओ केड़ी बीबी है? अर्ज कीती कमली वाले एक फिरौन दी बेटी सी, ओ फिरौन दी बेटी दी खादिमा जड़ी फिरौन दी बेटी दे सर दे विच कंगी करदी सी, ओदियां जरूरतां पूरियां करदी सी। ओ फिरौन दी बेटी दी एक खादिमा औरत सी, और जिस वक्त अपनी फिरौन दी बेटी अपनी मालका दे सिर दे विच कंगी करदियां करदियां एक दिन कंगी दे हथों गिर गई। एक कौन बयान करदा है? जनाबे जिबरील बयान करदे ने ते मेरे मुस्तफा ने अपने गुलामां नूं बयान कीता। इमामुल अंबिया फरमांदे ने उस बीबी दे हथों इंज करके कंगी जमीन ते गिरी है। ओ बीबी ने अल्लाह दा नाम लेके बिस्मिल्लाह पढ़ के उस बीबी ने कंगी उठाई है। जदों फिरौन दी बेटी ने ओदी ज़बान चों अल्लाह दा नाम सुनिया, आंदी है मेरे बाप फिरौन तो अलावा भी कोई दुनिया च खुदा खावे। ओ खादिमा बोल के कहती है तेरा बाप फिरौन खुदा नहीं है, बल्कि एक खुदा दी मखलूक है। खुदा होवे जिदी शान है व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमान अर्रहीम। और बीबी ने अल्लाह रब्बुल आलमीन दी तौहीद दा पैगाम दिता। उन्हें आख्या तेरा बाप फिरौन खुदा नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहू ला शरीक है, ओदे तो अलावा कोई खुदा नहीं। बेटी ने जाके फिरौन नो शिकायत लाई, अपने बायों नो जाके अपने बाबे नो जाके कहंदी है साडे दरबार च वेख बैठ के साडा रिज़्क खा के साडा नमक खा के साड़ी मुनकर है, तेनों खुदा नहीं मनदी। फिरौन ने पूछा हाँ बीबी दस मैं खुदा खावा क्यों नहीं? ओ बीबी कहती है मेरा कल भी इको जवाब सी, अज भी इहो जवाब है, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, तू खुदा नहीं है बल्कि कायनात दा खुदा होवे जिन्हों मूसा दा रब आख्या जांदा है। उस बीवी ने इस्तिकामत नाल जुमले बोले ते फिरौन ने कहा वे इहदे खामद नूं बुलाओ। दो ते दुध पींदे बच्चे सन, उन्होंने बुलाया गया। फिरौन दे जितने दरबारी सन ना उन्होंने उहदे खामद नूं समझाया। उन्हें आख्या कि अपनी बीवी नूं समझा लै तो उन्हें दस क्या तेरा भी यही नजरिया है? फिरौन नूं खुदा नहीं मनदा। उन्हें आख्या जो मेरी बीवी कहती है सच ही कहती है, जो मेरी बीवी कहती है सच कहती है, मैं तेनों खुदा नहीं मनता। उन्हें आख्या फिर पता है मैं सजा की देवांगा? उन्हें आख्या की सजा देवेंगा? उन्हें आख्या मैं अग जला के और तांबे की देग लगा के मैं तांबे की देग दे विच तेल नूं जला के मैं तेनों सजा देवांगा और तेरे बच्चियां नूं इस अग दे विच सुट देवांगा। उन्हें आख्या तू देर ना कर बल्कि जल्दी कर, जो कुछ तेरे कोल हुंदा होवे तू करके विखा, असां अपने रब की इज्जत ते पहरा देना जानने आ। उच्ची आवाज़ नाल कहो सुभान अल्लाह। और दीवाने कभी डरते नहीं हालातों के विचों, दीवाने डरते नहीं होंगे। दीवाने सीने ते चढ़ के भी कहते ने असा सोने दे भी गुलाम, असी रब दे भी गुलाम। ओ बीबी जी है जनाब फिरौन के सामने खड़ी होकर ऐलान कर दिए, आंदी असा अल्लाह नूं एक मनन वाले हाँ, असा अल्लाह की कुदरत का ऐलान करने वाले हाँ। असा तेनों कल भी रब नहीं सी मनिया, असा अज भी तेनों रब नहीं मनते। और फिरौन ने एक देग मंगा के उस कढ़ाई के अंदर देग के अंदर तेल गर्म किया गया। उहदे दुध पींदे बच्चे जेड़े ने बीबी के सामने एक पुत्र उस तेल के विच सटिया, और जल के राख बन गया।
بی بی جڑی انہوں پھر بھی پوچھیا جاندا وے دس اپنے موقف تو پیچھے ہٹے گی یا نہیں؟ میرے کریم آقا فرماندے نے جبریل کہندے نے سونے او بی بی کہندی وے ایک پتر بھی چلا گیا کوئی پرواہ نہیں، او دا دودھ پیندا بچہ جیلا وے بی بی کو پھڑ کے فرعون نے او بھی تیل دے وچ سٹ دیتا، او بچہ جدوں دودھ پیندا اس تیل دے وچ گیا، اپنی ماں نو بول نہیں سی سکدا لیکن اللہ دی قدرت وے او دودھ پیندا بچہ بول کے کہندا وے ماں تو بھی سچی ہے، تیری سوچ بھی سچی ہے، ماں پریشان نہ ہووی، اے جنت اس دنیا تے جل جاواں گے لیکن مدینے دے والی دے فرمان دے مطابق اسا جنت دے مسافر بن جاواں گے۔ وہ بچہ دودھ پیندا بچہ اپنی ماں نو مخاطب کر کے کہندا اماں آ جا، پریشان ہون دی لوڑ کوئی نہیں، اماں اس تیل تو پریشان نہ ہووی۔ اس عورت دے سامنے او دے دوویں بچے جڑے نے اس تیل دے وچ جلا کے راکھ کر دتے گئے، انہاں بچیاں نو جناب رکھ دتا گیا، انہاں بچیاں نو دنیا دے وچوں بچے شہید ہو گئے۔ اس عورت دا خاوند اس جلدے ہوئے تیل دے وچ انہوں بھی جلایا گیا لیکن بی بی پھر بھی استقامت نال کھڑی رہی۔ اس تو بعد اس عورت نو بھی چلتے ہوئے اس تیل دے وچ سٹ دیتا گیا اور او بی بی جیڑی ہے اپنا جسم تے قربان کر کے شہید ہو گئی ہے۔ میرے آقا دی بارگاہ دے وچ جبریل کہندے نے سونیا اس بی بی نے اپنے دو بچے بھی قربان کیتے، اپنا خاوند بھی قربان کیتا، اپنی جان بھی انہیں قربان کیتی ہے۔ اے جڑی خوشبو تسا سونگ رہے ہو اے اسے پاک عورت دی خوشبو آ رہی ہے جڑے اسلام تے ایمان تے استقامت وکھاندے نے۔ اللہ کل بھی انہاں دے نال سی، اللہ اج بھی انہاں دے نال۔ اللہ قرآن وچ فرماندا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، فرمایا جڑے بندے اللہ دے کلمے تے گل کر کے کھلو جان اللہ اونا دے فرشتیاں دے ذریعے رحمتاں بھی نازل کردا وے، اللہ جنت دا وارث بھی بنا دیندا ہے۔ اور او فرعون دی بیٹی دی خاتمہ جڑی ہے او دی خوشبو آمنہ دے لال سماعت فرما رہے ہیں۔ حضور نے خوشبو سن کے جبریل کو پوچھا، فرمایا جبریل اے کاتی خوشبو ہے؟ جبریل نے سارا قصہ سنایا، عرض کی تھی سونے جنہیں اللہ دی توحید دے اوتے استقامت دے نال کھڑے ہو جان انہاں دی قبراں چوں بھی خوشبو ہوندی ہے، اور دنیا جو چلے جان انہاں دی قبراں دے وچوں بھی اللہ خوشبوواں پیدا کر دیندا ہوئے۔ میں کہ اگر فرعون دے وقت دے وچ اگر عورت اللہ دی توحید دے اوتے استقامت نال کھڑی ہو جائے، او دا خاوند قربان ہو جائے، او دے بچے قربان ہو جان، او دی قبر دے وچوں خوشبوواں دے حلے آندے نے، تے خدا دی عزت دی قسم ہے جڑا مصطفیٰ دا دیوانہ ہوے، جڑا مصطفیٰ دا پروانہ ہوے، جن نے پوری زندگی مصطفیٰ دی عزت پیارا دیتا ہوے، آ کے جان جان دیے تے چلی جاوے۔ اگر ایمان نہیں جانا چاہیے، مال بھی قربان ہے، عزت بھی قربان ہے، تو دنیا دے سامنے وہ پیغام دیندا ہوئے وہ دنیا والے ہو میں سارا کچھ برداشت کر سکنا لیکن مصطفیٰ دی عزت حرف نہیں ہون دیواں گا۔ جدوں ایسا عاشق دنیا تو جاندا ہوئے وہ دی قبر دے وچوں بھی اللہ دی عزت دی قسم ہے اللہ دی رحمت بھی نازل ہوندی ہے، نالے خوشبو دے حلے بھی ہوندے نے۔ پیر والے شاہ بول کے کہندا وے تانا ملے جے یار دے نا والا
نہ ملے جو یار دے نا والا چولی پا لئیے تھلے سٹیے نا اصولی ملے جے یار دے او ناوالی چوٹا لے لئیے پیچھا ہٹیے نا